सिंध में तो एक तो चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के विजन के मुताबिक सीएम सिंध और उनकी पूरी टीम ये काम कर रही है। ये जो अभी पब्लिक हेल्थ, इंजीनियरिंग डेवलपमेंट और रूरल डेवलपमेंट का पोर्टफोलियो डिपार्टमेंट अभी कुछ अर्सा पहले मुझे दिया गया है ताकि मज़ीद इसमें काम हो सके। मुझसे पहले मीर शबीर अली साहब बहुत अच्छा काम कर रहे थे और उसी को तसलसल को आगे बढ़ाएंगे। तो एक आते ही मैंने सर्वे का कहा है कि एक मुकम्मल सर्वे हो जो नेशनल इंटरनेशनल बड़े इदारे हैं वो करें कि पूरे पानी जहाँ जहाँ हम लोग प्रोवाइड कर सकते हैं कौन से सोर्सेस हैं। देखें, आरओ प्लांट हो, दीगर प्लांट हो, वो अपनी जगह पे, लेकिन अगर स्वीट वाटर की सोर्स आती है और वो वहाँ पे पहुँचाई जाती है तो वो सबसे बेहतर है। ये तजुर्बा हम सब कर चुके हैं, लेकिन जहाँ पे वो नहीं कर सकते तो फिर आरओ और दीगर मेथड्स पर जाएंगे। तो मुस्लिम हैंड्स ने बड़ा काम किया है और भी मैं अभी थर भी गया था, वहाँ पे भी मुझे बताया गया सेक्रेटरी साहब ने कि इनसे रब्ता इन्होंने किया है। और भी बहुत सारे एनजीओज हैं या जो सिविल सोसाइटी के लिए काम कर रहे हैं, उनका बड़ा काम है, उनका बड़ा मकाम है और हम लोग उनको बड़ा इज्जत भी देते हैं, उनकी सपोर्ट भी करते हैं, उनसे सपोर्ट लेते भी हैं। तो मैं वेलकम करूंगा मुस्लिम हैंड और दीगर जो भी इसमें आते हैं, और जो इन्होंने स्कूल की बात की है, ट्रेनिंग सेंटर्स की बात की है या पानी की दीगर स्कीमों की, उसमें बिल्कुल इन्हें सपोर्ट करेंगे। हमने खुद अपना प्रोग्राम भी शुरू किया हुआ है। आरओ प्लांट्स हों, फिल्ट्रेशन प्लांट हों, या पानी की अदर सोर्सेज को किस तरह एक्सप्लोर करना है और किस तरह लोगों को पीने के काबिल जो पानी है वो मुहैया करना है। तो बहुत सारे हमारे प्रोजेक्ट हैं जो इस वक्त चल रहे हैं। कुछ जगहों पे शिकायत भी हैं, उनको हम लोग बेहतर कर रहे हैं। अभी महमूद आलम साहब ने चश्मा गोट के लिए कहा, हैंड्स वाले ज़रूर उसमें सपोर्ट करेंगे, नहीं तो मैं महमूद साहब को और यहाँ के रहने वालों को यकीन दिलाता हूँ कि वो गवर्नमेंट सिंध की तरफ से हम उन्हें लगा के देंगे। इसी तरह और जगहों भी जहाँ जहाँ पे ये मसाइल हैं उन सबको हल करना है। ये हुकूमत का फ़र्ज़ है और ये हम अपनी ज़िम्मेदारी समझते हैं कि हर जगह पर हम साफ़ पानी पहुँचाएँ। और फिर इसमें जो एनजीओज़ हैं, जो सिविल सोसाइटी, जो इदारे हमें सपोर्ट करते हैं, हम उनका बहुत शुक्रगुजार हैं और उनके साथ मिलकर बिल्कुल काम करेंगे। तो आज यहाँ पे आना आप सबके साथ इस प्रोजेक्ट के लिए, और इसी तरह हम पूरी सिंध में ये बना रहे हैं प्रोग्राम ताकि साफ पानी दिया जा सके। बहुत शुक्रिया जी। आपके कोई क्वेश्चन है तो मैं साहब ये बताएं कि इस्लामाबाद से जो भी वफाकी वजीर पीटीआई का आता है वो कहता है कि ये जो कराची और पूरे सिंध में तरक्की पीटीआई की वजह से हो रही है, आपकी वजह से नहीं हो रही। देखें, पीटीआई की वजह से जो कुछ यहाँ पे हो रहा है, जो इनकी बहुत बड़ी तरक्की जो इन्होंने की है, जिसमें ये कामयाब हुए हैं, वो है शदीद तरीन महंगाई और बेरोज़गारी, तारीख़ी बेरोज़गारी, और फिर जो लोग जिस अज़ियत से मुब्तला हैं, जिस तरह इन्होंने चीज़ों की कीमतें बढ़ाई हैं जो आम इंसान इस्तेमाल करता है। आटा इस वक्त कहाँ पे इन्होंने कीमतें ले गए हैं, चीनी है, ऑयल है, घी है, ये और बिजली के बिल देख लें, दवाइयों की कीमतें देख लें। अगर आज आम एक पाकिस्तान का आम शहरी जो जहाँ भी रहता हो, अगर वो 2 वक्त की रोटी बहुत आराम से खाता है, अगर खुदा ना खास्ता कोई बीमार होता है उसकी दवाई अफोर्ड करता है, बच्चों की फीसें देता है, बिजली के बिल आसानी से देता है और सुकून की नींद सोता है, तो फिर तो हम सब जितने भी अपोजिशन में बातें कर रहे हैं सब पॉलिटिकली पॉइंट स्कोरिंग कर रहे हैं। अगर आज एक आम आदमी पाकिस्तानी परेशान है तो फिर ये हुकूमत की कारकर्दगी तो उनको अपनी आनी चाहिए। ये चीज़ें इन्होंने ज़रूर तरक्की की है। जो आप कह रहे हैं कि जो महंगाई हुई है उसमें इन्होंने बड़ी तरक्की की है खैर से, और जो मुल्क का मुआशी बेड़ा गर्क किया है इन्होंने,
جتنے لون جو یہ دعوے کرتے تھے اور جو اس کم عرصے میں جتنا لون انہوں نے لیا ہے, جتنا ایک عام پاکستانی کو مقروض کیا ہے, اس کی نظیر کہیں نہیں ملتی. میڈیا کے بڑے یہ چیمپئن بنتے تھے, بڑے ہمدرد بنتے تھے آپ سب کو, کیونکہ میڈیا نے جو یہ رکھا ہوا نا آپ کے پاس جو ریکارڈ ہوتا ہے, جو کلپس ہوتے ہیں جو پھر آپ لوگ بعد میں چلاتے ہیں اور ہمیں ہمارا چہرہ دکھاتے ہیں, آئینہ دکھاتے ہیں کہ جی حضور جب آپ حکومت میں نہیں تھے تو آپ تو یہ کہا کرتے تھے. آج یہ آپ کے خیالات یکسر چینج کیسے ہو گئے؟ وہی خان صاحب, وہی میرا کپتان, میرا وزیر اعظم جب حکومت میں نہیں تھا تو اس کو تو سب باتیں میڈیا بڑی پیاری لگتی تھی, اور جو اگر تھوڑا بہت بھی کوئی بات آتی تھی تو کہتے تھے کہ جی ان پر اتنا قدغن لگائے جا رہے ہیں, ان پر بڑا ظلم ہو رہا ہے. اور آج ان کی حکومت میں جو سب سے یہ ایسا بل لایا جا رہا ہے جو پاکستان کی تاریخ میں مارشل لا کے ادوار میں بھی نہیں آیا, اب وہ لا رہے ہیں. اور اس کی پھر ان کے جو یہ خیر سے جو ان کے ترجمان ہیں, جو ان کے وفاقی وزراء صاحبان ہیں, وہ اتنے جھوٹے ہیں کہ اللہ کی امان. آپ یہ تجربہ کر لیجئے گا, اگر کبھی وہ کوئی چیز کھا رہے ہوں, اگر وہ کیلا کھا رہے ہوں, آپ پوچھیں حضور کیا کھا رہے ہیں تو کہیں گے سیب کھا رہے ہیں. اتنا تک جھوٹ بولتے ہیں, اور اتنی ڈٹائی سے, اتنی سچائی سے, اور ایسے طریقے سے کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ سچ بول رہے ہیں. میں ان کے کئی جھوٹ حالیہ دنوں کے دیکھ لیں. ابھی کشمیر کا الیکشن ہوا تھا, آ کے یہ سب کہتے تھے کہ جی پیپلز پارٹی ہیں تو لوگ ہی 8 کھڑے کیے ہیں. وہاں پہ ہمارے کینڈیڈیٹ 11 سے 13 جیتے, 17 دوسرے نمبر پہ آئے. اسی طرح قیمتیں, اس دن میں سن رہا تھا ایک وفاقی وزیر صاحب کو کہ جی ہم نے تنخواہیں جو ہیں وہ 37% بڑھائی ہیں, اور جو مہنگائی ہے وہ تو 20% ہوئی ہے. اب یہ آپ بتائیں کہ تنخواہیں اور مہنگائی, اور پھر وہ اگر کچھ تنخواہیں بڑھی بھی ہیں تو وہ طبقہ, وہ ریشو وہ ہے کتنا؟ کتنے لوگ پاکستان میں ہیں جو سرکاری ملازمین ہیں جن کی تنخواہیں بڑھانے کی بات کرتے ہیں, باقی جو اتنا زیادہ عوام ہے وہ کہاں جائے گا؟ اور پھر وہ جو مہنگائی ہے, خود مانتے ہیں کہ 37 سے 40% مہنگائی بڑھی ہے. تو یہ کیسے باقی یہ الزام لگاتے ہیں, لگاتے رہیں, آپ بھی سنتے ہیں ان کی باتیں, سنتے رہیں. فرمائے گا کہ آج ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی ایک رپورٹ شائع ہوئی ہے اور بتایا جا رہا ہے کہ وزیر اعلیٰ سندھ کو اس بات کی شکایت کی گئی ہے کہ 9,000 روپے کی کوئی ڈیسک خریدی جا رہی ہے. اس پر سردار شاہ صاحب سے کل سوال کیا گیا فلور آف دی ہاؤس اپوزیشن لیڈر نے, تو انہوں نے کہا کہ میرے علم میں نہیں ہے یہ ساری. آپ کے علم میں کیا ہے, کیا موقف دینا چاہیں گے؟ دیکھیں, اگر منسٹر ایجوکیشن کے علم میں نہیں ہے, میرے علم میں کیا ہوگی بھائی, میں نے تو ڈیسک نہیں خریدی. وہ دوسری بات یہ ہے کہ یہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل ہو یا دیگر بہت سارے سروے ہیں, یہ سروے چینج ہوتے رہتے ہیں. کئی لوگ, اب میں ان پہ بات نہیں کروں گا, لیکن جو آپ نے بات کی ہے اس کو ضرور چیک کیا جانا چاہیے. اور مجھے پوری امید ہے, کیونکہ اس سے پہلے جو منسٹر تھے ایجوکیشن کے سعید غنی صاحب, وہ بھی بہت کمپیٹنٹ تھے اور ان چیزوں کو نظر رکھتے تھے. اس میں مجھے کوئی سچائی. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر, آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز, ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں, اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں, تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو, سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر, ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک, تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.